पहाड़ों के बीच वो गांव बसा हुआ था जो वक्त की रफ्तार से आज़ाद लगता था, जहां सुबह परिंदों की तस्बीह से जागती और शाम अज़ान की सदा में ढल जाती। पहाड़ों से लिपटी हुई बादलों की सफ़ेदी, नदी के बहाव में गूंजती हुई हवा और दरख्तों पर लटके चिराग जैसे रात के दिल में रोशनी की नीयत से जलते हों। वहाँ के लोगों की ज़िंदगी सादा थी, मोहब्बत, ईमान और खामोश इबादत से भरी हुई। लेकिन उस पुरसकून बस्ती में एक ऐसा शख्स भी रहता था जो बज़ाहिर नेकी और इबादत का पैकर था, मगर अंदर से एक लरसते दिल का कैदी। इसका नाम था सलीम। सलीम की ज़िंदगी इबादत में गुजरती थी। वो सबसे पहले मस्जिद पहुंचता, सबसे आखिर में निकलता। उसके हाथ तस्बीह से कभी खाली ना होते और ज़बान पर हमेशा जिक्र जारी रहता। लोग उसकी तारीफ करते, उसे अल्लाह वाला कहते। मगर सलीम के दिल में एक ना ख़त्म होने वाला खला था। उसकी इबादत में खौफ था, मोहब्बत नहीं। वो सजदे करता तो लरसता, रोज़े रखता तो डरता, और हर दुआ के आखिर में सिर्फ एक ही फ़िक्रा दोहराता, या अल्लाह, अगर मैं ज़रा भी गाफिल हुआ तो तू मुझे सज़ा देगा। लोग उसके ज़ाहिर को देखते और रश्क करते, मगर उसके अंदर में एक तूफ़ान पल रहा था। ऐसा तूफ़ान जो इबादत के बावजूद सुकून को निगलता जा रहा था। सलीम रातों को जागता, मगर उसके दिल में अंधेरा था। दिनों के रोज़े उसके जिस्म को कमज़ोर करते, मगर रूह को रोशनी न मिलती। वो इबादत में रब को ढूंढ रहा था, मगर हर सजदा उसे और दूर ले जा रहा था। एक रात जब गांव की खामोशी में सिर्फ हवा की सरसराहट बाकी थी, सलीम मस्जिद के सहन में बैठा रोने लगा। आंसू बहते गए और उसके होठों से एक सवाल निकला, या अल्लाह, मैं तुझे पाना चाहता हूं, मगर तू मुझसे छुप क्यों गया है? चेहरे पर नूर, आंखों में सुकून और हाथ में एक लकड़ी की लाठी। सलीम ने उसकी तरफ देखा, जैसे किसी सदियों पुरानी दुआ ने जवाब दे दिया हो। बूढ़े ने आहिस्ता से कहा, बेटा, मैं वहां से आया हूं जहां दिलों पर कफ्ल नहीं लगते, जहां इबादत खौफ से नहीं मोहब्बत से की जाती है। सलीम ने चौंक कर पूछा, क्या आप अल्लाह को जानते हैं? क्या आपने उसे देखा है? बूढ़ा मुस्कुराकर बोला, नहीं, मैंने उसे देखा नहीं, मगर मैं उसके दरवाजे तक जरूर पहुंचा हूं। अगर तू सच में उसे पाना चाहता है तो पहाड़ों के उस पार जा। वहां एक दरवेश रहता है, बाबा सिरमत, जो तुझे अल्लाह तक नहीं खुद तक पहुंचा देगा। और बेटा, याद रख, जो खुद तक पहुंच गया वो अल्लाह तक पहुंच गया। अगली सुबह सलीम ने कुछ सामान बांधा और सफर पर निकल गया। रास्ते में पथरीले पहाड़, बहती नदी और कभी कभी तन्हाई की वहशत उसका साथ देती। वो भूखा भी रहा, प्यासा भी, मगर उसके दिल में अब एक अज़्म था, मैं उस तक पहुंचकर ही दम लूंगा। दिन रात के सफर के बाद वो एक सरसब्ज वादी में पहुंचा। वहां एक छोटा सा हुजरा था। दरवाजे पर लकड़ी का चिराग जल रहा था। चिराग की लू हवा से हिल रही थी, मगर बुझ नहीं रही थी। बिल्कुल वैसा ही जैसे ईमान डगमगाता जरूर है, मगर बुझता नहीं। बाबा सिरमद अंदर बैठे थे, सफेद दाढ़ी, सुकून से भरी आंखें और लबों पर मुस्कुराहट जैसे कोई सदियों पुरानी दुआ खुद में दोहरा रहा हो। सलीम ने अदब से सलाम किया और कहा, बाबा जी, मैं अल्लाह को ढूंढने आया हूं। मैंने इबादत की, रोजे रखे, कुरान पढ़ा, मगर दिल को चैन नहीं मिला। बाबा ने खामोशी से उसकी तरफ देखा, फिर बोले, बेटा, तू अल्लाह को ढूंढने आया है, मगर अपने आप से गाफिल है। तू समंदर में बैठकर तानी ढूंढ रहा है। अल्लाह तेरे बाहर नहीं, तेरे अंदर सांस ले रहा है। बस तूने अपने अंदर का शोर इतना बढ़ा लिया है कि उसकी आवाज सुनाई नहीं देती। फिर बाबा ने उसे हुक्म दिया, 40 दिन नदी के किनारे बैठ जा। ना जिक्र कर, ना विर्द, ना कोई सवाल, बस खामोश रह, अपने दिल को सुन और जो कुछ उभरे उससे मत लड़। सलीम ने हुक्म माना। पहले दिन उसे अपने अंदर शोर सुनाई दिया, ख्यालात, खौफ, ख्वाहिशें, यादें, पछतावे। दूसरे दिन खामोशी थोड़ी बढ़ गई। तीसरे दिन वो रोने लगा। पानी की लहरों में उसके आंसू भूल गए। चौथे दिन उसके अंदर कुछ टूटा, एक दीवार जो बरसों से उस और खुदा के दरमियान थी। 40वें दिन की रात जब आसमान पर चांद पूरा था, सलीम नदी के पास बैठा था। अचानक उसके दिल से एक रोशनी फूटी।
کوئی لفظ نہیں مگر ایک احساس، جیسے کائنات نے سانس روک لی ہو۔ وہ آواز نہیں تھی مگر اس نے سلیم کے وجود کو لرزا دیا۔ وہی صدا جو دنیا کی ابتدا میں کہی گئی تھی، کن ہو جا۔ سلیم کے اندر کچھ ہو گیا۔ وہ اب مٹی نہیں رہا، وہ نور بن گیا۔ اس نے ندی کو دیکھا، درختوں کو دیکھا، سب کچھ زندہ تھا، سب کچھ تسبیح کر رہا تھا۔ اب اسے احساس ہوا کہ خدا کہیں باہر نہیں، وہ تو ہر چیز کے اندر دھڑک رہا ہے، حتیٰ کہ اس کے اپنے دل میں بھی۔ اگلی صبح بابا سرمد آئے۔ سلیم نے ان کی طرف دیکھا، آنکھوں میں سکون اور لبوں پر مسکراہٹ۔ بابا، میں نے اسے دیکھ لیا، وہ بولا۔ بابا نے پوچھا، کہاں دیکھا؟ سلیم نے دل پر ہاتھ رکھا، یہاں، میں اسے ڈھونڈنے نکلا تھا اور آخرکار خود کو پا لیا۔ میں نے جان لیا کہ خدا کو پانے کا راستہ خود اپنے اندر سے گزرتا ہے۔ بابا مسکرائے، ہاں، اب تو نے پہچان لیا۔ وہ اب مٹی نہیں رہا، وہ نور بن گیا۔ اس نے ندی کو دیکھا، درختوں کو دیکھا، سب کچھ زندہ تھا، سب کچھ تسبیح کر رہا تھا۔ اب اسے احساس ہوا کہ خدا کہیں باہر نہیں، وہ تو ہر چیز کے اندر دھڑک رہا ہے، حتیٰ کہ اس کے اپنے دل میں بھی۔ اگلی صبح بابا سرمد آئے۔ سلیم نے ان کی طرف دیکھا، آنکھوں میں سکون اور لبوں پر مسکراہٹ۔ بابا، میں نے اسے دیکھ لیا، وہ بولا۔ بابا نے پوچھا، کہاں دیکھا؟ سلیم نے دل پر ہاتھ رکھا، یہاں، میں اسے ڈھونڈنے نکلا تھا اور آخرکار خود کو پا لیا۔ میں نے جان لیا کہ خدا کو پانے کا راستہ خود اپنے اندر سے گزرتا ہے۔ بابا مسکرائے، ہاں، اب تو نے پہچان لیا۔ اللہ وہ نہیں جسے آنکھ دیکھے، وہ ہے جو تیری آنکھ کو دیکھنے کے قابل بناتا ہے۔ تو نے سجدے میں رب کو نہیں پایا، تو نے فنا ہو کر اس کے ہونے کو محسوس کیا۔ اب سلیم بدل چکا تھا، وہ لوگوں میں رہتا مگر دنیا سے الگ۔ اس کی آنکھوں میں اب خوف نہیں، محبت تھی۔ وہ اب ڈراتا نہیں تھا، سمجھاتا تھا۔ لوگ اس کے پاس آتے اور وہ صرف اتنا کہتا، اللہ ناراض نہیں ہوتا، وہ بس انتظار کرتا ہے کہ بندہ پلٹ کر اسے یاد کرے۔ اس کی عبادت اب خوف کی نہیں، شکر کی تھی۔ اس کے سجدوں میں لرزہ نہیں، لذت تھی۔ وہ اب جان گیا تھا کہ عبادت عشق کا اظہار ہے اور محبت ہی اصل بندگی ہے۔ کئی سال گزر گئے۔ ایک رات جب چاند ندی کے پانی میں جھلک رہا تھا، سلیم نے آسمان کی طرف دیکھا اور کہا، اے میرے رب، میں نے ساری زندگی تجھ سے ڈرتے گزاری، آج میں صرف تجھ سے محبت کرتا ہوں۔ اگر تو سزا دے تو بھی تیرا احسان، اگر معاف کرے تو بھی تیرا کرم، کیونکہ اب میں جان گیا ہوں تو سزا نہیں، تو محبت ہے۔ یہ کہہ کر وہ سجدے میں جھک گیا۔ صبح جب لوگ آئے، سلیم اسی سجدے میں تھا مگر اب سانس نہیں۔ چہرے پر ایک مسکراہٹ تھی، جیسے کسی نے سکون کو چھو لیا ہو۔ لوگوں نے کہا، وہ چلا گیا مگر اس کی خوشبو باقی رہ گئی۔ وہ فنا ہوا مگر اس کی دعا زندہ ہے۔ اب وہ گاؤں پہلے جیسا نہیں تھا۔ ہوا میں نرمی تھی، اذان میں نغمگی تھی اور دلوں میں خوف نہیں، محبت جاگ گئی تھی۔ یوں لگا جیسے سلیم نے اپنی روح سے پوری بستی کو جگا دیا ہو۔ اور صوفی کہتا ہے، جب عبادت خوف سے نکل کر محبت بن جائے تو انسان فنا نہیں ہوتا، وہ ابدی بن جاتا ہے، کیونکہ وہ خدا میں نہیں، خدا اس میں بولنے لگتا ہے۔